السلام बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम खड़े हैं मासूमा कुम के हरम के पास, हमारे साथ आगा मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम आगा। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा आगा, अब हमें बताइए आप कहाँ से ताल्लुकात रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि बंदे हकीर मैं रहने वाला खुद सरजमीन हिंदुस्तान में शहर लखनऊ का हूँ और तकरीबन 91 से लगभग मैं मशहदुल मुक़द्दस में ज़ेर तालीम हूँ कि दर्स व तदरीस और वहाँ बहरहाल पढ़ाई का सिलसिला वगैरह उसी जगह पर चल रहा है और अभी भी फ़िलहाल मुक़ीम उसी जगह पर हूँ मशहदुल मुक़द्दस में मैं। अच्छा आगा, में ये बताइए हम मासूमा कुम के हरम के पास है, इनकी विलादत से शहादत तक की रोशनी डालिए और हम अली चैनल वालों को कुछ बताइए मासूमा कुम के। खुदा का लाख लाख शुक्र है परवरदिगार का माबूद का कि इस वक्त जो हम इस सरजमीन कुम पर आए हुए हैं उस माबूद का लाख लाख शुक्र है कि जैसा कि आप खुद पीछे हरम मुतहर की ज़ियारत कर रहे हैं, इस वक्त शहज़ादी का करम है, एहसान है कि इस वक्त याली टीवी वाले इस वक्त सरजमीन कौम जो सरजमीन जिसको करार दिया गया इसी ज़मीन की जो तमाम दुनिया के लिए अमन व अमान करार पाएगी, कि जैसा कि रवायतें मौजूद हैं इस ज़मीन के लिए कि ये वो ज़मीन है कि जब पूरी दुनिया में खून खराबा होगा यही वो ज़मीन होगी जिस जगह पर अमन व अमान होगा। इसके लिए रवायतें मौजूद हैं बाकायदा तौर से। इस ज़मीन पर बहुत से इमामज़ादे हैं, काफ़ी इमामज़ादे हैं, काफ़ी ज़ियारतगाहें हैं, लेकिन इस वक्त जो आप लोग हमारे पीछे जो हरम की ज़ियारत कर रहे हैं ये बीबी फातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा का ये रोज़ा है पीछे। 7वें इमाम की दुख्तर नेक अख्तर हैं, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बहन जो एक माँ बाप से बहरहाल एक वाहिद बहन है इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की जो एक माँ बाप से हैं, वैसे आपके बहन भाई और बहुत ज़्यादा हैं। इमाम की बेटी, इमाम की बहन और इमाम की फूफी, इससे बढ़कर इस बीबी के लिए क्या इफ्तिखार होगा कि वो मासूमा है, ये वो बीबी हैं कि जिन्होंने बचपन से तरबियत पाई है मासूम की गोद में, जिनकी तरबियत करने वाले खुद इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम हैं। और जैसा कि मिलता है रवायतें हैं कि बीबी मासूमा बचपन ही में इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया था कि माँ का साया बाप का साया सर से उठ गया था, कि आपकी तरबियत, आपको बड़ा करना, आपकी हर चीज़ का ख्याल करना वो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हाथों में था। कि जैसा मिलता है कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने बचपन से अपनी बहन को बहन समझ के नहीं बल्कि बेटी समझ के पाला था। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने इनको बेटी समझ के पाला था और इमाम रज़ा ने भाई का भी किरदार अदा किया, बाप का भी किरदार अदा किया और माँ का भी किरदार अदा किया, क्योंकि सारी तरबियत जितनी थी वो आका इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की थी। क्या कहना उस बीवी का कि जो मासूमीन की अंगुष्ठ पकड़ कर चली हो, मासूमीन की उंगलियां पकड़ कर चली हो। क्या कहना उस बीवी का कि जिसकी तरबियत खुद मासूमों ने की हो कि उसका समरा, उसका फल क्या सामने आएगा। बहरहाल मिलता है कि बीबी मासूमा मौला की शहादत के बाद, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की खिदमत में आप रही हैं और बचपन से अपने भाई से जुदा नहीं हुई हैं, बचपन से अपने भाई से जुदा नहीं हुई हैं। लेकिन एक वक्त ऐसा भी आया कि ये भाई बहनों में दोनों में जुदाई हुई, जो बचपन से कभी अलग ना हुई थी। एक ऐसा टाइम आया कि ये भाई बहन दोनों जुदा होते हैं और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को मौला को लेकर लाया गया सरजमीन खुरासान पर ज़बरदस्ती। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम राज़ी न थे सरजमीन खुरासान पे आने के लिए कि उन्हें ज़बरदस्ती इस ज़मीन पर लाया गया है। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जब आ चुके हैं, आप उस जगह से सरजमीन खुरासान के ऊपर जब आप पहुँच चुके हैं, कि मिलता है लगभग बाज़ रवायतें 1 साल बाद, मिलता है 3 साल के बाद, कहते हैं भाई की जुदाई को बर्दाश्त न कर सकी और बिलाखिर आप मदीने से निकलती हैं और अपने साथ आपके बहुत से रिश्तेदार और आपके दूर के नज़दीक के जो भाई वगैरह थे उनको तकरीबन 40 लोगों के साथ आप निकली हैं। और सरजमीन कुम से पहले एक जगह सावा कही जाती है कि सावा में शहजादी पहुंचती हैं। बहरहाल इस्तकबार हुकूमतों को पता चला कि बीबी मासूमा निकल चुकी हैं और वही किरदार अदा करती आ रही हैं जो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने इमाम हुसैन सलाम की शहादत के बाद किया।
کہ جگہ جگہ جس قریے جس قبیلے سے جس گاؤں سے جس شہر سے آپ کا گزر ہوا اہل بیت کے دین کا پرچار کرتی ہوئی چلیں، وہاں پر معصومین کی باتوں کو بتاتی ہوئی چلیں۔ ملتا ہے جب ساوا میں پہنچتی ہیں تو ساوا شہر میں پہنچنے کے بعد آپ کو اس جگہ پر روکا گیا، بی بی معصومہ کو وہاں پر روکا گیا ہے، اور بی بی معصومہ وہاں پر قیام پذیر ہوئیں، اور جو آپ کے ساتھ جتنے لوگ آئے تھے، کہتے مدبھیڑ ہوئی فوجوں میں، سب کے سب شہید ہو گئے۔ اور ملتا ہے کہ بی بی معصومہ سلام اللہ علیہ کو آپ کو ساوا میں زہر دیا گیا، سلو پوائزن دیا گیا، کہ جو دھیرے دھیرے آپ کے جسم میں اثر کرتا گیا۔ جیسا کہ روایتیں ہیں کہ بی بی معصومہ کی طبیعت خراب ہوتی چلی گئی، اور معصومہ اتنی طاقت نہ تھی آپ میں کہ آپ خراسان کی طرف سفر کر سکتی۔ آپ نے کہا کہ آیا یہاں سے کوئی نزدیک شیعوں کا شہر ہے؟ تو کسی نے بتایا کہ ہاں یہاں سے نزدیک شہر قم ہے۔ شہزادی فرماتی ہیں جناب فاطمہ معصومہ کہ میں نے اپنے بابا سے اس شہر کے بارے میں بڑی فضیلتیں سنی ہیں، اور اس شہر کے بارے میں جیسا کہ میں نے سنا ہے کہ یہ شہر ہم اہل بیت کا مسکن قرار پائے گا۔ معصومہ فرماتی ہیں کہ مجھے لے چلو شہر قم، میں شہر قم چلوں گا۔ روایت فکرے ہیں کہ ملتا ہے کہ بی بی معصومہ سلام اللہ علیہ آپ قم کی طرف روانہ ہو جاتی ہیں۔ جب اہل قم کو پتہ چلا کہ جناب معصومہ اس شہر میں آ رہی ہیں تو کہتے ہیں لوگوں میں خوشیاں بھی تھیں اور غم بھی تھا، کہ مختلف روایتیں کی نقل کی جاتی ہیں۔ دو روایت نقل کی جاتی ہے کہ یہ کہ آقا کو زہر دیا جا چکا تھا، ایک روایت یہ ہے کہ بعد میں آپ کی شہادت ہوئی ہے۔ جناب معصومہ جس وقت پہنچی ہیں شہر قم کے اندر، کہتے لوگ استقبال کے لیے آئے اس شہر میں، اور آپ کی مہار ناقہ پکڑ کر آپ کو لے کر اس شہر کے اندر آتے ہیں۔ کہتے ہیں عشری خاندان کے لوگ بڑھ کر آپ کا استقبال کرتے ہیں، اور بی بی معصومہ شہر قم کے اندر داخل ہوتی ہیں۔ شہزادی کی نگاہ یہاں کے در و دیوار پر پڑی، چھتوں پر پڑی، تو کیا دیکھا؟ کالے پرچم لگے ہوئے ہیں، لوگ کالے لباس پہنے ہوئے ہیں۔ کہتے ہیں لوگوں نے جب معصومہ کو دیکھا جلدی جلدی سیاہ پرچموں کو اتارنا شروع کر دیا۔ جب معصومہ پر نگاہ پڑی لوگوں نے کالے لباس کو اتارنا شروع کر دیا۔ بی بی معصومہ گھبرا جاتی ہیں کہ آخر یہ پورا شہر کیوں سیاہ کیا گیا ہے، کیوں کالا کیا گیا ہے؟ آپ نے لوگوں سے سوال کیا لیکن کسی نے جواب نہ دیا۔ کہتے ہیں ایک شخص آگے بڑھ کر کہتا ہے، یہ شہزادی، یہ بی بی معصومہ، میں آپ کو تسلیت عرض کرتا ہوں کہ آپ کے بھیا کو خراسان میں زہر دے دیا گیا ہے۔ کہتے ہیں یہاں روایتیں عجیب نقل کی جاتی ہیں کہ بی بی معصومہ جس محمل پر بیٹھی تھی، جس سواری پر بیٹھی تھی، اپنے آپ کو سنبھال نہ سکیں، سواری پر سے زمین پر آ گئیں۔ کہتے ہیں دو بھائی بہن کی محبتوں کی مثال دی جاتی ہے۔ تاریخ میں دو ایسے بھائی بہن گزرے ہیں جن کی محبت کی مثال دی جاتی ہے۔ ایک مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہیں اور بی بی زینب سلام اللہ علیہ، دوسرے جناب فاطمہ معصومہ اور امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام، جن کی محبت کی مثال دی جاتی ہے۔ کہتے ہیں وہاں کربلا میں جس وقت قافلہ پہنچا تھا، اور قافلہ جب 11 محرم کو روانہ ہوا ہے لاشوں کے درمیان سے، کہتے ہیں یہ بہن بھی اپنے بھیا کے لاشے کو دیکھ کر برداشت نہ کر سکی، اور جناب زینب سلام اللہ علیہ نے اپنے آپ کو محمل سے زمین پر گرا دیا۔ لیکن فرق اتنا ہے ان دونوں بھائی بہنوں میں کہ ایک بہن جس وقت زمین پر آئی تھی تو چہرے کے بھل آئی، کیونکہ اس کے ہاتھ پشت گردن بندھے ہوئے تھے۔ دوسری بہن جو زمین پر آئی اس کے ہاتھ کھلے ہوئے تھے۔ ہاتھوں کو جوڑ کر عرض کروں گا، اے فاطمہ معصومہ، اے بی بی، آپ سے معافی چاہتے ہوئے، بی بی آپ اپنے بھیا کی فقط خبر سن کر کہ آپ کے بھائی کو زہر دے دیا گیا ہے آپ برداشت نہ کر سکیں۔ اے بی بی ذرا اس بہن سے پوچھیں کہ جس کی آنکھوں کے سامنے اس کے بھائی کا لاشا پامال کر دیا گیا، جس کی آنکھوں کے سامنے اس کا پورا گھر اجڑ گیا، جس کو بھائی کے لاش پر سے گزارا گیا۔ ایک فقرہ کہا تھا بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے، کہتی ہیں اے بھیا حسین، میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا بھیا کہ ایک دن میں آپ کے اوپر سایہ کروں گی بھائی، لیکن آج تیری بہن اتنی زیادہ مجبور ہے بھیا کہ سر پہ ردا بھی نہیں جو آپ کے جسم پر ڈال سکے۔ ایک عجیب نفسیاتی جملہ کہا ہے بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے۔ بی بی فرماتی آنت آخی، کیا تو ہی میرا بھیا حسین ہے کہ جس کے لبوں کا بوسہ میرا نانا رسول خدا لیا کرتا تھا؟ اے بھیا آج وہ دن میں دیکھ رہی ہوں، اے نانا رسول خدا مجھے معاف کریے گا، آپ وہ ہیں کہ جس پہ ملائکہ نے سلام کیا، جس پر ملائکہ سلام کرتے ہیں، لیکن آپ کا نواسہ حسین آج سرزمین کربلا پر بے گور و کفن پڑا ہوا ہے۔
बहरहाल खुदा का शुक्र है माबूद का कि आज उस सरजमीन पर उस बीवी के बारगाह में हम लोग आए हुए हैं और ये अली टीवी से आप लोग इस वक्त प्रोग्राम देख रहे हैं कि वहाँ लाइव ही प्रोग्राम ये नश्र जो हो रहा है कि इंशाअल्लाह दुआ है कि जिस तरह से हम सब आप सब इस प्रोग्राम को जो अली टीवी से आप लोग देख रहे हैं एक दिन ऐसा भी हो कि इंशाअल्लाह आप सब हम सब दस्ते जमी इस बारगाह बीबी फातिमा मासूमा में आए इंशाअल्लाह और ऐसे ही खुदा किस्मत करे हम सबको कि जिस बीवी की हम बारगाह में आए हैं इनकी जद्दा जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कब्र पर खड़े होकर ऐसे ही वहाँ से आप लोग को पैगाम दिया जाए। दुआ है परवरदिगार पालने वाले बहुत से मरीज़ बीमारों ने इल्तिमास से दुआ कहा है, पालने वाले तुझे इस बीवी का वास्ता देते हैं, इस बीवी मासूमा के तुझे कसम देते हैं परवरदिगार पालने वाले जो मरीज़ बीमार हैं जिस तरह के भी घरों में हॉस्पिटलों में जहाँ कहीं भी जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं या नहीं पालने वाले उन सबको हम सबको जल्द अज जल्द सेहत कामिला इनायत कर दे। ये परवरदिगार पालने वाले तुझे इस बीवी का वास्ता देते हैं परवरदिगार हमारे ज़माने के इमाम का ज़हूर कर दे और मौला का ज़हूर हमारे लिए बाइस आफ़ियत और रहमत करार दे इंशाअल्लाह।